निगरान वजीर आजम का नाम आज तजवीज़ कर लिया जाए। सदर मुमलकत आरिफ अलवी ने वजीर आजम शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर राजा रियाज को खत लिख दिया। कहा, वजीर आजम की एडवाइस मंजूर करते हुए 9 अगस्त को कौमी असम्बली तहलील की। आइन के तहत वजीर आजम और अपोजिशन लीडर को 3 रोज में निगरान वजीर आजम का नाम तजवीज़ करना होता है। वजीर आजम और अपोजिशन लीडर 12 अगस्त तक निगरान वजीर आजम के लिए मौजू नाम तजवीज़ करें। निगरान वजीर आजम के लिए खत लिखने पर वजीर आजम शहबाज शरीफ सदर पर बरहम। डॉक्टर आरिफ अलवी को आइन पढ़ने का मशवरा। इत्तेहादियों के एजाज से इशाइये से खिताब में कहा, क्या सदर ने आइन नहीं पढ़ा? निगरान वजीर आजम का मामला 8 दिन पर मुहित है। वजीर आजम का अपोजिशन लीडर से आज मुलाकात का भी ऐलान। इत्तेहादियों ने निगरान वजीर आजम का इख्तियार शहबाज शरीफ को दे दिया। वजीर आजम की इशाइये में तमाम रहनुमाओं से मुशावरत मुकम्मल। बिलावल भुट्टो, फजलुर रहमान और अख्तर मेंगल समेत दीगर की शिरकत। 16 माह इकट्ठे चले और हर लम्हे मुशावरत की। रहनुमाओं का शहबाज शरीफ पर एतमाद का इजहार। निगरान वजीर आजम का तकर्रुर, क्या नाम को डेडलॉक आ गया? वजीर आजम और अपोजिशन लीडर की तयशुदा मुलाकात ताहाल ना हो सकी। शहबाज शरीफ और राजा रियाज की बैठक आज होने का इम्कान। उधर साबिक वजीर खजाना इसाक डार फिर से निगरान वजीर आजम की दौड़ में शामिल। ज़राए के मुताबिक डॉक्टर शमशाद अख्तर और जलील अब्बास जिलानी के नामों पर भी गौर जारी। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ने अपोजिशन लीडर की तरफ से निगरान वजीर आजम के लिए दिए नाम की हिमायत कर दी। चेयरमैन IPP जहांगीर तरीन का कहना है कि अपोजिशन की तरफ से निगरान वजीर आजम मुकर्रर होना ज़्यादा बेहतर होगा। उम्मीद है उबूरी हुकूमत का मामला अफहाम व तफहीम के साथ जल्द हल हो जाएगा। निगरान वजीर आजम की तकर्रुरी के मामले पर चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी भी मुतहर्रिक। अपोजिशन लीडर राजा रियाज से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात। निगरान वजीर आजम की तकर्रुरी के हवाले से तबादला ख्याल। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर भी गुफ्तगू। चेयरमैन सेनेट से सेनेटर इसाक डार और साबिक वफाकी वजीर अहसन इकबाल भी मिले। निगरान वजीर आजम के मामले पर बातचीत। निगरान सेटअप के तकर्रुर के हवाले से सिंध बाजी ले गया। सिंध के निगरान वजीर आला के लिए जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकी के नाम पर इत्तफाक। 24 से 36 घंटे में निगरान वजीर आला के नाम की बाज़ाब्ता मंजूरी मुतवक्के। मकबूल बाकी सिंध के 36वें वजीर आला के तौर पर हलफ उठाएंगे। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का अपोजिशन लीडर राना अंसार को फोन। आज मुलाकात तय पा गई। आइन के आर्टिकल 224A के तहत निगरान वजीर आला के लिए 3 नाम पेश किए। बलोचिस्तान असम्बली की मुद्दत भी आज रात खत्म हो जाएगी। सिंध में पीपल्स पार्टी का तीसरा दौरे इक्तिदार इख्तिताम पजीर। सिंध असम्बली मुद्दत खत्म होने से एक रोज कबल तहलील। गवर्नर कामरान टेसोरी ने वजीर आला सिंध की एडवाइस पर दस्तखत कर दिए। मुराद अली शाह खुद समरी लेकर गवर्नर हाउस पहुंचे। असम्बली के साथ सूबाई काबीना भी अज खुद तहलील। महकमा कानून सिंध ने असम्बली की तहलील का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। निगरान वजीर आला के तकर्रुर तक मुराद अली शाह वजारत आला पर बराजमान रहेंगे। वजीर आला और अपोजिशन लीडर की निगरान हुकूमत पर मुशावरत आज से होगी। हुकूमत का 5 साल का अरसा मुश्किल रहा। मुराद अली शाह का सूबाई असम्बली से अलविदाई खिताब। कहा, उनकी हुकूमत को चलने से रोका गया। सिंध को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश की गई। केसेस बनाए गए। वजीर आला मुराद अली शाह ने काबीना से भी अलविदाई खिताब कर लिया। 3 माह बाद वापस आकर खिदमत का सिलसिला फिर शुरू करेंगे। अलविदाई अजलासों में काबीना और असम्बली अरकान ने ग्रुप फोटो भी बनवा लिए। सिंध काबीना अरकान का आखिरी दिन। वज़रा और मुआमलीन खुसूसी ने दफातर खाली और मराद वापस कर दी। उधर सिंध काबीना के आखिरी इजलास में बड़ा फैसला। निगरान हुकूमत का तकर्रुर और तबादलों का इख्तियार सल्ब। मौजूदा दौर में तयनात पुलिस और इंतजामी अफसरान को नहीं हटाया जा सकेगा। आज खुद नोटिस के मुकदमात में अपील का हक देने का कानून कलअदम करार। सुप्रीम कोर्ट ने 19 जून को महफूज किया गया फैसला सुना दिया। अदालत ने फैसले में लिखा, रिव्यू ऑफ जजमेंट एक्ट इख्तियार से तजावुज करके बनाया गया। एक्ट आइन से मुतसादिम है। इस एक्ट की कोई कानूनी हैसियत नहीं। आर्टिकल 188 और इस पर अदालती फैसलों की पाबंदी सब पर लाजिम है। नजर सानी का दायरा कार अपील तक बढ़ाने का मतलब आइन में तरमीम है।
عام قانون سازی کے ذریعے آئین میں ترمیم ممکن نہیں، قانون برقرار رہا تو نظر ثانی درخواستوں کا سیلاب امڑ آئے گا۔ جو فیصلے حتمی ہو چکے ان پر نظر ثانی مقررہ مدت کے بعد دائر نہیں ہو سکتی۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر نے متفقہ فیصلہ سنایا۔ ریویو آف ججمنٹ ایکٹ کے خلاف درخواستیں قابل سماعت قرار۔ نظر ثانی اپیل نہیں ہو سکتی، جسٹس منیب اختر کا اضافی نوٹ۔ لکھا، پارلیمان کے قانون سازی اور سپریم کورٹ کے رولز بنانے کے اختیارات برابر ہیں۔ پارلیمان کی سادہ قانون سازی سے سپریم کورٹ رولز کو غیر مؤثر نہیں کیا جا سکتا۔ ریویو آف ججمنٹ ایکٹ کا سیکشن 2 آئین کے آرٹیکل 185 کے مطابق نہیں۔ کیا پارلیمان کی طرف سے ہدایت کی جا سکتی ہے کہ نظر ثانی کو اپیل جیسا سمجھا جائے؟ عدالت میں پہلے سے طے ہو چکا معاملہ دوبارہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ نظر ثانی کا دائرہ اختیار اسی اصول کے ساتھ جڑا ہے۔ ایکٹ کے بعد 184 کے مقدمات میں کبھی بھی فل کورٹ نہیں بن سکے گا۔ ریویو آف آرڈرز اینڈ ججمنٹ ایکٹ کا اطلاق 29 مئی سے ہوا۔ صدر مملکت نے پارلیمنٹ کی منظوری کے بعد 26 مئی کو دستخط کیے تھے۔ ایکٹ کے تحت از خود نوٹس کے مقدمات میں اپیل کا حق دیا گیا تھا۔ عوامی مفاد کے مقدمات میں نظر ثانی اپیلیں لارجر بینچ کو سننے کا اختیار دیا گیا تھا۔ سپریم کورٹ کا دائرہ اختیار مفاد عامہ کے مقدمات کی نظر ثانی کے لیے بڑھایا گیا تھا۔ ایکٹ کا اطلاق پچھلے تمام مقدمات پر کیا گیا تھا۔ پنجاب الیکشن کیس میں حکومت نے ریویو آف ججمنٹ ایکٹ پیش کر کے بینچ پر اعتراض اٹھایا تھا۔ پی ٹی آئی اور کچھ وکلاء نے انفرادی حیثیت میں ایکٹ کو چیلنج کیا تھا۔ افسوس، سپریم کورٹ نے ریویو آف ججمنٹ ایکٹ کیس کا فیصلہ اسمبلی کی مدت پوری ہونے پر دیا۔ اس فیصلے کا نواز شریف کی واپسی سے کوئی تعلق نہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا فیصلے پر رد عمل، کہا نواز شریف واپس آئیں گے اور قانون کا سامنا کریں گے۔ گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی نے نگراں صوبائی کابینہ کے استعفے منظور کر لیے۔ ساری نگراں کابینہ ڈی نوٹیفائی۔ چیف سیکرٹری نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ جمعے کو 7 اور جمعے کو 19 وزراء اور مشیروں نے استعفیٰ دیا تھا۔ نئی کابینہ کے لیے ناموں پر غور شروع۔ ذرائع کے مطابق نئے وزراء میں ٹیکنوکریٹس کو شامل کرنے کا فیصلہ۔ گورنر خیبر پختونخوا نے مستعفی وزراء کی سیاسی وابستگی کے الزامات مسترد کر دیے۔ سابق خاتون اول بشرا بی بی کی مبینہ ڈائری کے چند صفحات سامنے آ گئے۔ گورنر راج لگا تو شہر بند کرے، پہلے نہیں بتانا کتنے دن کے لیے آ رہے ہیں، مبینہ ڈائری کا متن۔ دوسری جانب پولیس نے چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے موبائل فون فورینسک کے لیے بھجوا دیے۔ بشرا بی بی نے تمام جرائم کیے جو ڈائری سے ثابت ہو گئے۔ رہنما مسلم لیگ نون عطا تارڑ کی پریس کانفرنس، کہا سائفر بھی بشرا بی بی کی ڈکٹیشن پہ ہوا۔ ڈائری سامنے آنے کے بعد ثابت ہو گیا کہ گھر بیٹھ کر بیانیہ گھڑا گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بشرا بی بی سے ڈکٹیشن لیتے تھے۔ ریویو ایکٹ کالعدم قرار دینے کا فیصلہ پارلیمنٹ کی توہین قرار۔ تحریک انصاف کی بشرا بی بی سے منسوب مبینہ ڈائری اور اس کے متن کی مکمل تردید۔ ترجمان کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی کی اہلیہ کا مبینہ ڈائری سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ پاکستان کے اصل مسائل، حکومتی فسطائیت اور آئین کی پامالی سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے۔ جتنی مرضی سازشیں کر لیں، سازشی عناصر کو بالآخر عوام کے کٹہرے میں کھڑا ہونا ہوگا۔ چیئرمین پی ٹی آئی ایک بڑی پارٹی کے لیڈر، سابق وزیر اعظم اور ساتھ ہی سزا یافتہ ہیں۔ جو ان کے حقوق ہیں وہ انہیں ملنے چاہیے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے اٹک سے اڈیالہ جیل منتقلی کی درخواست میں ریمارکس، کہا ہفتے میں 2-3 دن بار ملنا ہو تو کیا مذائقہ ہے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے اٹک جیل منتقلی کا لیٹر عدالت کے سامنے پیش۔ دوسری جانب لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کی 7 مقدمات میں عبوری ضمانتیں خارج کر دی۔ درخواستیں عدم پیروی کی بنیاد پر خارج کی گئیں۔ سپریم کورٹ میں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی درخواست ضمانت سماعت کے لیے مقرر۔ جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں قائم 3 رکنی بینچ 16 اگست کو سماعت کرے گا۔ پرویز الہی نے لاہور ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ کا 17 جولائی کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا کی تھی۔